तुम बहुत चालाक हो गई शहजादी। क्यों खफा हो गए? खफा तो मैं हूँ, एक तो 2 घंटे इंतजार करवाया, ऊपर से मुझको डरा दिया। अगर ना आती तो मैं दरिया में छलांग लगा देता। ऐसा ना कहो शेरदिल, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। तुम नहीं मरोगे। पश्तो फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार बदर मुनीर ने अपनी जिंदगी में बेपनाह शोहरत समेटी। पश्तो फिल्म इंडस्ट्री को उरूज पर ले जाने में उनका कलीदी किरदार रहा। बदर मुनीर ने पश्तो के साथ साथ पंजाबी और उर्दू फिल्मों में भी अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए और खूब दाद समेटी। दुल्हन एक रात की जैसी लाजवाल फिल्मों में जलवागर होने वाले बदर मुनीर ने अपना फनी करियर शानदार तरीके से गुजारा, जिसमें उन्हें इंतहा का उरूज नसीब हुआ। ताहम जिंदगी के आखिरी अय्याम में उन्हें दर्दनाक तकालीफ से दो चार होना पड़ा। कुदरत ने उन्हें किन दर्दनाक मराहिल से गुजारा, ये सब हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। शहजादी, मैं और कुछ नहीं पूछता तुमसे, मुझे उन लोगों का बताओ जो तुम्हारा पीछा कर रहे हैं। मुझे कुछ पता नहीं। और तुम्हें कुछ पता नहीं तो फिर शादी का ये सुर्ख जोड़ा तुम्हें किसने पहना है? मैं कुछ नहीं जानती। मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम बेवफाई करो। अगर तुम फरिश्ता नहीं चुने लो मक्का। बदर मुनीर जब अपने करियर के इख्तितामी दर्जे पर थे तो उन्हें ज़ियाबतीज़ और गुर्दों का मरज लाहक हो गया, जिसकी वजह से उनकी फनी मसरूफियात कम होकर रह गईं और वो घर की 4 दीवारी तक महदूद हो गए। 3 दहाइयों तक इंडस्ट्री की जीनत बने रहने वाले फनकार के लिए ये मरहला इंतहाई दुश्वार था कि किस्मत ने उसे यकदम फिल्म के सेट से घर के बिस्तर पर धकेल दिया था। ज़ियाबतीज़ और गुर्दों के मरज की शक्ल में मौजूद नासूर ने बदर मुनीर जैसे सेहतमंद नौजवान को पल भर में हड्डियों का ढेर बना दिया था। उनकी रौबदार आवाज उनकी बीमारी के बोझ तले कहीं दब गई थी। पुरअसर और कमाल शख्सियत वक्त की जालिम लहरों की खुराक बन चुकी थी। पश्तून होने की वजह से उनके चेहरे पर जो सुर्खी और लाली हर वक्त मौजूद रहती थी वो कमजोरी और नकाहत की वजह से जर्द माइल हो चुकी थी। साफ शफाफ चेहरे पर झुर्रियों ने डेरे डाल लिए थे, जबकि सर के बाल खिजा रसीदा पत्तों की तरह झड़ चुके थे। सितम ज़रीफी देखिए कि पश्तो फिल्मों की इंडस्ट्री की बुनियाद खड़ी करने वाला फनकार जब उस पर ऐसा वक्त आन पड़ा कि उसे उसकी बुनियादें कमजोर पड़ने लगीं, जिसकी वजह से उसे सहारे पर खड़ा होना पड़ा था। उसे खिलाने पिलाने और बैतुल खला ले जाने तक के लिए दूसरों की ताकत की जरूरत पड़ती थी। जिंदगी के खुशनुमा रंग देखने वाले बदर मुनीर इस वक्त जिंदगी का असल रूप देख रहे थे, जो बेहद खौफनाक था। शहजादी, आंखें खोलो, ऐसी रात तो जिंदगी में सिर्फ एक बार आती। क्यों डर गए? डरो नहीं, मैं तुम्हारे पास पुरानी यादों को भूल जाओ। ओ कौन है? बेटे मैं हूँ मामू। ओ मामा, तुम वक्त भी नहीं देखते, हर वक्त ठुक ठुक लगाए। बदर मुनीर एक अक्लमंद फनकार वाक़े हुए थे जिन्होंने अपने उरूज में कमाई हुई दौलत को अय्याशियों की नजर करने की बजाय संभाल के रखा था, जिसकी वजह से उन्हें इंडस्ट्री छोड़ने के बाद मसाइल का सामना नहीं करना पड़ा। वो जब बीमारी में मुब्तला हुए तो उन्होंने इलाज के लिए किसी के आगे हाथ नहीं फैलाए और न ही हुकूमत से किसी भी किस्म की अपील गवारा की। उन्होंने अपने इलाज के तमाम तर अखराजात खुद ही बर्दाश्त किए और किसी पर बोझ नहीं बने। पश्तून होने की वजह से उनके अंदर खुददारी पैदाइशी तौर पर मौजूद थी। बदर मुनीर जब बिस्तर से लग गए तो इस मौके पर उन्हें शोबिज़ इंडस्ट्री ने खातिर खा तरीके से याद नहीं रखा। कहा जाता है कि उनकी तीमारदारी के लिए आने वाले उनके चंद एक दोस्त थे जो इस मुश्किल वक्त में उन्हें सहारा और हौसला फराहम करते थे। फिल्म इंडस्ट्री के साथ साथ हुकूमत वक्त ने भी उनके साथ किसी भी किस्म की हमदर्दी जताना गवारा नहीं की। 3 दहाइयों से फिल्मी सनत से मुंसलिक अदाकार को जब बीमारी का शिकार होकर घर की 4 दीवारी में कैद होना पड़ा तो उसको मालूम हुआ कि उसकी तमाम तर शोहरत और मकबूलियत सिर्फ पर्दा स्क्रीन पर नमूदार होने तक थी। जैसे ही वो मंजर से हटे, लोगों ने उन्हें यकसर भुला दिया। ये भी इंडस्ट्री का एक इंतहाई भयानक पहलू था जिसे माजी के कई अदाकार देखकर दुनिया से रुखसत हुए। तुम कौन होते हो मुझसे पूछने वाले? उन मजलूमों की आवाज जिन पर तुमने जुल्म किया है। काश तुमने ये भी सोच लिया होता कि जिनका इस दुनिया कोई ना हो उनका खुदा होता है। एक दिन में मुतादिद फिल्मों की शूटिंग करने वाले बदर मुनीर जब बिस्तर पर तन्हाई के साथ हम कलाम होते तो उनकी आंखों के सामने शानदार माजी ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म की तरह चलने लगता। फिल्मी सेट पर होने वाली गहमा गहमी शूटिंग के दौरान होने वाला शोर, बरक़ी कुमकुमों से जगमगाता हुआ स्टूडियो, हर तरफ चाहने वालों की भीड़, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स का फिल्म में कास्ट करने के लिए आगे पीछे फिरना और मिन्नत समाजत करना। बदर मुनीर ने शोहरत और बुलंदियों का जो लाजवाल सफर तय किया वो उन्हें मुश्किल
امراض سے دوچار کرتا ہوا حقیقی کامیابی کی طرف لے آیا، جس کے بعد زندگی نے جس طرح سے پلٹا کھا کر انہیں بیماریوں میں مبتلا کر دیا وہ یقیناً بدر منیر نے کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ شوگر اور گردوں کے امراض سے لڑتے بدر منیر اپنا علاج کروانے میں مصروف تھے اور پر امید تھے کہ وہ بہت جلد صحت یاب ہو کر اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں گے، مگر انہیں کیا معلوم تھا کہ قسمت نے ابھی ان کے لیے مزید تکالیف رکھی ہوئی ہیں جس سے انہیں گزرنا ہے۔ مہلک امراض کے باعث بدر منیر کی حالت نازک ہو گئی، جس کی وجہ سے ان کے اندرونی اعضاء نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ اس کی وجہ سے انہیں فالج کا شدید حملہ ہوا اور وہ مفلوجی کا شکار ہو گئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب بدر منیر کو محسوس ہوا کہ اب وہ دوبارہ سے اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ ان کے جسم کے اندر شوگر اور گردوں کے ساتھ فالج بھی مہمان بن کر آ چکا تھا۔ تمہارا قاتل؟ اچھا، تو تم ہو میرے آدمیوں کے قاتل، اور اب تمہاری باری ہے۔ کچھ زیادہ ہی غیرت مند معلوم ہوتے۔ بہت اچھی طرح جانتا ہوں کہ تم کون ہو اور تمہارا کاروبار کیا ہے۔ اسکرین پر بیک وقعی گنڈوں کو للکارنے اور انہیں عبرتناک انجام سے دوچار کرنے والے بدر منیر بیماری کے نرقے میں آ چکے تھے اور انہوں نے مزید مزاحمت کرنے کے بجائے ہاتھ کھڑے کر کے اپنی ناکامی تسلیم کر لی تھی۔ مبینہ طور پر کہا جاتا ہے کہ بدر منیر کو اپنے کام سے جنون کی حد تک لگن تھی۔ وہ بیماری کی حالت میں بھی چھوٹے موٹے کرداروں میں دکھائی دیتے تھے، مگر جب انہیں فالج نے آ گھیرا تب وہ انڈسٹری سے مکمل طور پر سائڈ پر ہو گئے اور گھر کی چار دیواری میں مقید ہو کر رہ گئے۔ اکتوبر 2008 میں بدر منیر کی حالت انتہائی تشویشناک ہو چکی تھی، جس کے پیش نظر ڈاکٹرز بھی اپنی جانب سے اس خدشے کا اظہار کر چکے تھے کہ وہ دوبارہ صحت یاب نہیں ہو سکتے۔ 9 اکتوبر 2008 کی شب بدر منیر کو دل کا شدید دورہ پڑا، جس پر انہیں فوری طور پر قریبی ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے انہیں بچانے کی بھرپور کوشش کی، مگر داعیے اجل بدر منیر کو اپنے ساتھ لے جانے کے لیے پہنچ چکے تھے۔ لہٰذا ڈاکٹرز کی تمام تر تدبیریں دھری کی دھری رہ گئیں اور بدر منیر 11 اکتوبر 2008 کو لاہور میں انتقال کر گئے۔ ان کے انتقال کی خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی، جس کی وجہ سے پنجابی اور اردو انڈسٹری کے ساتھ ساتھ پشتو فلم انڈسٹری میں بھی سوگ کی فضا قائم ہو گئی۔ اس موقع پر ملک کی فنکار برادری نے اپنے گہرے دکھ اور غم کا اظہار کرتے ہوئے ان کی وفات کو ناقابل تلافی نقصان قرار دیا۔ بدر منیر کی نماز جنازہ لاہور میں ادا کی گئی، جس کے بعد انہیں مقامی قبرستان میں سینکڑوں سوگواران کی موجودگی میں سسکیوں اور آہوں کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا، اور اس طرح پشتو فلم انڈسٹری کا روح رواں ہمیشہ کے لیے مٹی کی خوراک بن گیا۔ بدر منیر نے اپنے سوگواران میں 4 بیٹے چھوڑے، جنہوں نے اپنے والد کی وراثت کو آگے بڑھانے کی غرض سے پشتو فلم انڈسٹری میں قدم رکھا اور انتہائی اہم اور شاندار کردار ادا کیے، مگر انہیں اپنے والد کی طرح کامیابی نصیب نہ ہو سکی، جس کے باعث وہ اپنے والد کا نام اور ان کا کام آگے نہ بڑھا سکے۔ بدر منیر انڈسٹری کا انتہائی قیمتی اور اہم اثاثہ تھے۔ انہوں نے اپنی محنت اور قابلیت کے بلبوتے پر پنجابی، اردو اور پشتو فلموں میں کام کیا اور یکساں کامیابی حاصل کی۔ 3 دہائیوں پر مشتمل کیریئر میں بدر منیر نے بے پناہ محنت اور لگن سے اپنا فنی سفر طے کیا اور مقبولیت کے جھنڈے گاڑے۔ پاکستان فلم انڈسٹری رہتی دنیا تک بدر منیر کی فنی خدمات کو یاد رکھے گی اور انہیں خراج تحسین پیش کرتی رہے گی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک بدر منیر کے درجات بلند کرے اور انہیں جنت میں گھر دے، آمین۔ جو ملا ہے بتا دیا تو خوشی سے پاگل ہو جاؤ گی۔ کیا ملا ہے؟ کان ادھر کرو گی تو پھر بتاؤں گا۔ نہ بابا نہ، تم بڑے چالاک ہو۔ اچھا نہیں تو نہ سی، اچھا بتاؤ۔ پیسے ملے ہیں تمہارے لیے شادی کا جوڑا خرید کر